In the name of God, the most beneficent and merciful, welcome back once again. मैं मोहम्मद जमील इस वीडियो में आज का जो टॉपिक है द बिजनेस स्ट्रेटेजी ऑफ अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो एक दौलतमंद तरीन, जो अमीर तरीन सहाबा गुजरे हैं और वो 10 सहाबा में से एक हैं जिन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में रहते हुए जन्नत की बशारत दी, जन्नत की खुशखबरी दी। द टोटल नेट वर्थ ऑफ अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व्हेन ही डाइड इज 3 बिलियन इस्लामिक दीनार। जब वो इंतकाल कर गए, ये उनकी टोटल दौलत थी जो बिल गेट्स से 6 गुना ज्यादा है। द टोटल नेट वर्थ ऑफ बिल गेट्स इन 2019 इज 104 बिलियन डॉलर। ये बिल गेट्स की टोटल दौलत थी 2019 के हिसाब से। So what was the business strategy? What was the business skill? What was the business knowledge that Abdurrahman bin Auf रज़ियल्लाहु ताला अन्हु have? ऐसी कौन सी बिजनेस स्ट्रेटेजी इस्तेमाल किए, वो कौन सा नॉलेज था, कौन सी काबिलियत थी जिसकी वजह से वो इतने अमीर तरीन सहाबा में उनका शुमार होता है। तो मैं वो उसी बिजनेस स्ट्रेटेजी के बारे में बात करूंगा जिनकी वजह से, जिनको इम्प्लीमेंट करके अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी तिजारत को, अपने बिजनेस को इतना वसी पैमाने पर फैलाया, इतना ज्यादा एक्सपैंड किया। सबसे पहली जो बिजनेस स्ट्रेटेजी है अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, उन्होंने पैसे, जो मनी या फिर जो अमानत थी, वो दूसरों से उन्होंने स्टार्ट करके लेकर बिजनेस स्टार्ट नहीं किया। जब अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मदीना पहुंचे, मक्के से मदीना हिजरत किए, तो अपनी पूरी दौलत मक्के में छोड़कर आए। तो मदीने में उनके पास पैसा नहीं था बिजनेस शुरू करने के लिए, तिजारत शुरू करने के लिए। तो कई अंसारी भाइयों ने उन्हें अमानत के तौर पर पैसा देने की ख्वाहिश की, लेकिन उन्होंने इनकार किया। कोई भी चीज लेने से, पैसा लेने से या गिफ्ट लेने से उन्होंने इनकार किया। दूसरी जो बिजनेस स्ट्रेटेजी थी अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, ही नेवर टुक ए लोन। उन्होंने बिजनेस शुरू करने के लिए लोन नहीं लिया। फॉर स्टार्टिंग ए बिजनेस यू नीड ए ह्यूज कैपिटल। कारोबार, तिजारत शुरू करने के लिए आपको कैपिटल की जरूरत होती है, लेकिन अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने लोन नहीं लिया, क्योंकि ही फर्मली बिलीव दैट अल्लाह सुब्हानहु व तआला विल प्रोवाइड हिम। ही बिलीव हिमसेल्फ, ही बिलीव हिज कैपेबिलिटी। उन्हें अपनी काबिलियत पर, अपनी एबिलिटी पर, अपनी स्किल्स पर भी पूरा यकीन था, पूरा भरोसा था कि वो इस ओपन मार्केट में बेहतर से बेहतर मौक़ों को तलाश कर सकेंगे और अपनी तिजारत को तरक्की करेंगे और कामयाब होंगे। तीसरी जो बिजनेस स्ट्रेटेजी थी अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, ही स्टार्टेड बिजनेस विथ मॉडेस्टली। उन्होंने अपनी तिजारत को सीधे साधे तरीके से शुरू किया। उनका जो पैशन था, उनका जो शौक था तिजारत का, इसी वजह से उन्होंने मार्केट में इंटर हुए और वो एक कामयाब तरीन वालिद के बेटे थे। शुरुआत में उन्होंने एक सूखे बटर मिल्क बेचने का कारोबार शुरू किया। तीसरी जो बिजनेस स्ट्रेटेजी है अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, ही स्टार्टेड द बिजनेस विथ जस्ट 2 or 4 दिनार्स। उन्होंने अपनी तिजारत को सिर्फ और सिर्फ 2 या 4 दिनार से स्टार्ट किया, शुरू किया। एंड दिस 2 or 4 dinars became $606 billion.
اور یہی 2 اور 4 دینار $606 بلین میں ان کی دولت بن گئی. The bright future turned into reality when there is a cleanliness and there is a purity in your heart, and if you are trading with honestly. آپ کا شاندار مستقبل، آپ کا برائٹ فیوچر حقیقت میں اس وقت تبدیل ہو سکتا ہے جب آپ کے دل میں شفافیت ہو، جب آپ کے دل میں پاکیزگی ہو، سچائی ہو، ایمانداری ہو، اور آپ اپنی تجارت کو ایمانداری سے انجام دیتے ہیں. یہی عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا. اینڈ دیر از اے اللہ blessed with عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ, and Allah give reward beyond his expectation. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انہیں ان کی امیدوں سے زیادہ انہیں انعام عطا کیا. اگر ہم بھی اپنی تجارت کو، اپنی بزنس کو ایسے چلائیں گے، ایسے رن کریں گے، تو اللہ کی رحمت، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ ہوگی اور ہم بھی ایک دولت مند ترین تاجر بنیں گے. یہی بزنس اسٹریٹجی تھی عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے. اب آگے میں آپ کو وہ 3 بیسک پرنسپلز کے بارے میں ذکر کروں گا جو عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے امپلیمنٹ کیے اپنے بزنس میں. تو the first principle of عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بزنس اسٹریٹجی is deal in cash. انہوں نے ہمیشہ پروڈکٹ کو کیش میں خریدا اور کیش میں ہی بیچا. نو کریڈٹ ڈیلز. انہوں نے اپنی تجارت کو کبھی ادھار نہیں کیا. یہ ان کا پہلا بیسک پرنسپل ہے ان کی بزنس اسٹریٹجی کا. دوسرا جو بزنس اسٹریٹجی کا جو پرنسپل ہے وہ ہے he never wait for higher profit and never storage of goods. دوسرے پرنسپل میں یہ بتایا گیا ہے کہ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی بھی زیادہ نفع کے انتظار میں سامان کی، گڈس کی ذخیرہ اندوزی نہیں کی جو عموماً آج کے بزنس مین کر رہے ہیں. ایون اگر کوئی کسٹمر ان کے پاس ایک 1 penny کے حساب سے بھی اگر خریدنے آتا تو اسے بیچ دیتے، لیکن اسے وہ گڈس کو اسٹور نہیں کرتے. اس سے کیا ہوتا ہے، آپ گڈس کو اسٹور نہ کرنے سے، زیادہ سیل کرنے سے جو پیسے کا فلو ہوتا ہے، منی کا جو فلو ہوتا ہے وہ ہائی لیول پر ہوتا ہے. آپ اگر اسٹور کریں گے تو دیر از اے لو لیول آف فلو آف منی. پیسوں کی جو ریل پیل ہوتی ہے وہ رک جاتی ہے، جس کی وجہ سے پروفٹ ڈکریز ہوتا ہے. نفع میں بڑھنے کے بجائے گھاٹا ہوتا ہے. تیسرا جو پرنسپل ہے عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بزنس اسٹریٹجی کا وہ ہے ہی آلویز فیئر ڈیلز. انہوں نے اپنی تجارت کو ہمیشہ ایمانداری سے کیا. وہ ہمیشہ اپنے پروڈکٹ کی خرابی کو، اس کے ڈیفیکٹ کو کسٹمر سے نہیں چھپایا، بلکہ کسٹمر کے سامنے سچائی سے اگر کبھی ان کے پروڈکٹ میں مائنر بھی اگر ڈیفیکٹ ہوتا تو کسٹمر